बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अकीदे ख़त्म नबूवत कोर्स में खुश आमदीद। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारा 12वां लेक्चर है जिसका उन्वान है फितना कादियानियत का तरीक़ा वारदात। गुज़िश्ता लेक्चर्स में हमने कादियानियत की पहचान के बारे में पढ़ा कि कादियानी लोगों ने किन किन गुस्ताखियों से अपनी पहचान बनाई हुई है और कौन कौन से दावे किए हैं, जबकि आज हम पढ़ेंगे कि कादियानियों का तरीक़ा वारदात क्या है और वो दुनिया में खुद को किस तरह पेश करते हैं। तारीख से वाकफियत रखने वाले लोग जानते हैं कि गुज़िश्ता 100 साल में उम्मत मुसलमा को जिस कदर नुकसान कादियानियत से पहुंचा है, तारीख के औराक में इसकी नज़ीर ढूंढना मुश्किल है, क्योंकि दीगर मज़ाहिब की इस्लाम के दायरे से बाहर रहकर इस्लामी दुश्मनी सरगर्मियाँ इनकी अदावत को खुल्लम खुला ज़ाहिर करती हैं, जबकि कादियानियत का तरीका वारदात ये है कि वो इस्लाम पर इस्लाम के नाम से वार करते हैं और आस्तीन का सांप बनकर डसते हैं। जबकि ध्यान रहे कि 1974 की आईनी तरमीम और बाद अज़ा 1980-84 के इम्तनाए कादियानियत आर्डिनेंस के तहत और 298 ए बी सी और 95 के तहत कादियानी न सिर्फ काफिर हैं बल्कि धोखा देकर खुद को मुसलमान साबित करने के लिए अगर शायर इस्लाम का इस्तेमाल करें तो 3 साल की कैद की सजा कानून में मौजूद है। इसके बावजूद बड़े मुनज़्ज़म तरीके से ये लोग हमारी नई नस्लों को राह रात से भटकाने और मसरूफ अमल हैं, इसलिए इस बिना पर कि हमारे बच्चों की तालीम भी महफूज ना रहे। यहाँ तक कि यूनिवर्सिटियों, कॉलेजों, स्कूलों और ट्यूशन सेंटर्स में कादियानियों की बढ़ती हुई तबलीगी सरगर्मियाँ मुसलमान लड़के लड़कियों के लिए इंतहाई नुकसानदेह साबित हैं। बहुत से वाक़यात ऐसे सामने आते हैं कि इन इदारों में तालीम हासिल करने वाले अफराद तालिब इल्म कादियानी क्लास फेलो से दोस्ती के नतीजे में रवा की सैर को चले पड़ते हैं और फिर इन्हीं के हाथों शिकार हो जाते हैं और ईमान लुटा बैठते हैं। इनका तरीका ये होता है कि ये मुसलमानों से गपशप लगाने के बहाने मजहबी अमूर पर बात ले जाते हैं और अपनी कादियानी शनाख्त करवाए बगैर ये बावर करवाने की कोशिश में लगे रहते हैं कि हज़रत सैयदना ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम, जिनके मुतालिक ये अकीदा रखना कि आप आसमान पर जिंदा हैं और कुर्बे क़यामत तशरीफ लाएंगे, ये अकीदा कुफर और खिलाफ इस्लाम और कुरान है। यहीं से बात शुरू करके आप अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखियों के बाद उलमाए दीन से शदीद मुतनफ़र करने की कोशिश करते हैं और इनको तमाम बुराइयों की जड़ बताते हुए मुल्ला मौलवी जैसे अल्फाज को हकीर अंदाज में पुकारते हैं। इसी तरह वारियत के धंधे में आकर कुफर के फतवों पर बात करने के बहाने मौजू को अक़लीतों के खिलाफ होने वाली कार्रवाइयाँ बशमूल कादियानी जमात, जिसको ये जमात अहमदिया कहकर मुखातिब करते हैं, इनकी तरफ ले जाते हैं और ये जताने की कोशिश करते हैं कि क्योंकि हम मुसलमान हैं और मुसलमानों के तमाम फ़िरके जो हैं एक दूसरे को काफिर करार देते हैं। वैसे हकीकत में देखा जाए तो इन्होंने जमात अहमदिया को अपने आपस के इख्तलाफ के तहत भी काफिर करार दिया है, यानी हमने इनकी जमात को काफिर करार दिया है, लेकिन हकीकत हाल ये है कि इनके अपने भी कई फिरके हैं कादियानियों के। सभी जानते हैं कि उम्मत मुस्लिमा के तमाम मसालिक बिल जमा एक दूसरे को काफिर करार नहीं देते। फुक़हा के ये चारों इमाम जो गुजरे हुए हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम अबू आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैहिम, इनमें से किसी ने दूसरे फ़िक़ह के इमाम को या फ़िक़ह के मानने वाले को किसी को भी काफिर या इस्लाम से खारिज करार नहीं दिया, बल्कि इस मामले में तमाम उम्मत मुसलिमा का इजमा मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पैदा होने वाला हर झूठा कज़्ज़ाब मदई नबूवत और इसके पैरोकार काफिर और इस्लाम से खारिज है। हत्ता कि इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैहि का फतवा है कि जिस किसी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी मुद्दई नबूवत से इसकी सदाकत का सबूत तलब किया किसी तरद्दुद के साथ, तो वो खुद भी इस्लाम से खारिज हो जाएगा। काबिल तवज्जो बात है कि कादियानी लड़कों की तरह कादियानी लड़कियां भी इन इर्तिदादी सरगर्मियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती हैं।
قادیانی لڑکیاں اپنے ہاسٹلز میں باقاعدہ نوٹس بورڈ لگا کر احمدی درس القرآن کے نام سے پروگرام کرتی ہیں، لیکن ان کی پہچان نہایت آسان ہے۔ یہ عورتیں اپنے قادیانی مردوں کی طرح مسلمان عورتوں کی ضد میں ڈھیلے ڈھالے برقعے کی بجائے عمومی طور پر ٹائٹ برقع پہنتی ہیں، جس کی کمر پر اکثر بیلٹ بھی لگا ہوتا ہے، برقعے سے منسلک، تاکہ برقعے کی فٹنگ اچھی آئے۔ اس کے علاوہ ان کے نقاب کا طریقہ بھی عجیب ہوتا ہے، جس میں نقاب ناک کے نیچے رکھا ہوتا ہے، ہونٹوں کے اوپر ڈھلکا ہوتا ہے، اور جبکہ اپنے مشہور شہر ربوہ سے خوبصورت لڑکیوں کو خاص طور پر بنوا سنوار کر لڑکوں کے لبھانے انہیں ورگلانے کی تربیت دی جاتی ہے۔ بعض جگہ تو قادیانیوں نے کرائے پر مکانات خریدے ہوئے ہیں، جہاں مسلمان لڑکے لڑکیوں کو کھلانے پلانے کے بہانے لے جایا جاتا ہے اور پھر ان کو وہاں عیاشی کروائی جاتی ہے، اور ساتھ 20,000 روپے ماہوار وظیفے کی بھی پیشکش کی جاتی ہے۔ اس کے عوض مطالبہ یہ ہوتا ہے کہ بے شک آپ اندر سے مسلمان رہیں، مگر ہمارا بیعت فارم جو ہے اس کو پر کر کے وظیفہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح رفاہی کاموں کی آڑ میں بھی تبلیغی سرگرمیوں میں حصہ لیتے ہیں قادیانی، جیسے کہ سماجی بہبود اور NGOs کے ذریعے سے اپنے خاص مقاصد کے حصول کے لیے ہر اس جگہ پہنچ جاتے ہیں جہاں کوئی قدرتی آفات، مصیبت یا حادثہ وغیرہ پیش آئے۔ حادثات میں لوگوں کے مال، گھر بار، جانوں کا نقصان تو پہلے سے ہی ہو چکا ہوتا ہے، اوپر سے ان مظلوموں کی اس مصیبت اور پریشانی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایمان کے ڈاکو اپنے ارتدادی ہتھیاروں کے ساتھ وہاں حاضر ہو جاتے ہیں، اور جو لوگ ایمان بیچنا چاہیں ان کو اچھی خاصی قیمت دی جاتی ہے، اور بے سہارا لوگوں کی کفالت کر کے ان کو دائرہ اسلام میں لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ یعنی مرزائی جس کو اپنا دائرہ اسلام کہتے ہیں، جبکہ حقیقت میں وہ کفر کی طرف لے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ٹریول ایجنٹ یا کفار کے ایجنٹ بھی کافی حد تک مسلمانوں کو باہر کے ممالک کی سہولتیں دینے کی لالچ میں قادیانی بنا چکے ہیں۔ کچھ بدقسمت ٹریول ایجنٹ مسلمانوں کو قادیانیت کی بنیاد پر باہر بھیجنے کی ترغیب دے کر بیعت فارم فل کرتے ہیں اور پھر قادیانی ظاہر کر کے بیرون ممالک کا ویزا لگواتے ہیں اور چند روپوں کی خاطر ان کا ایمان ضائع کر دیتے ہیں، نعوذ باللہ۔ اسی طرح قادیانیوں کے دنیا میں اجتماعات منعقد ہوتے ہیں، جمعہ کے دن بھی ان کے علاقے میں اجتماع ہوتا ہے، اور ان اجتماعات میں ہر قادیانی اپنے ساتھ 1 یا 2 مسلمانوں کو لازمی لے کر آتے ہیں، اور ان اجتماعات میں شرکت کرنے والے مسلمان کچھ عرصے بعد قادیانیت کا حصہ ہی نظر آتے ہیں۔ عیسائیوں کی طرح مرزائی بھی ایسے علاقوں کا انتخاب کرتے ہیں جہاں مسلمان غریب، جاہل، بے دین ہوں، جیسے کہ سندھ کے پسماندہ علاقے ہیں۔ وہاں مسلمانوں کے سوا ہر مذہب بڑی تیزی سے اپنی تباہ آزمائی کر رہا ہے۔ بیواؤں، یتیموں کی امداد کے ذریعے سے بھی قادیانی مسلمانوں کا ایمان لوٹتے ہیں۔ اس کے علاوہ قادیانیوں کی حلیے کے لحاظ سے چند نشانیاں یہ ہیں کہ قادیانی چاندی کی خاص، جس پر قرآن کی یہ آیت لکھی ہوتی ہے، علیہ اللہ بھی کافی عبدہ، کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں؟ قادیانیوں میں ان کے خلیفہ کی مکمل داڑھی ہوتی ہے، یہ دھوکہ دینے کے لیے کہ وہ شاعر اسلام کی پابندی کرتا ہے۔ موجودہ خلیفہ ان کا مرزا مسرور ہے، جبکہ عام طور پر قادیانی 99% جو ہیں وہ کلین شیو ملتے ہیں۔ مسلمانوں کی طرح مخصوص نماز والی گول ٹوپی نہیں پہنتے، اور بلکہ یہ کبھی پٹھانوں کی مخصوص ٹوپی پہنتے ہیں، کبھی سندھی ٹوپی، اور کبھی جناح کیپ میں ہمیں دکھائی دیتے ہیں۔ اب آتے ہیں ٹی وی کے شوقین افراد کی طرف، جن کا زیادہ وقت ٹی وی کے چینلز ٹٹولنے میں گزرتا ہے۔ بعض سادہ مسلمان اسلامی چینل دیکھتے ہی کچھ وقت صرف کرتے ہیں، لیکن انہیں بتاتے چلیں کہ اکثر لوگ جس اسلامی چینل کو بابرکت سمجھ کر سکرین پر چلایا جاتا ہے، ان میں سے کئی ایک قادیانی دھوکے کے طور پر آپریٹ کر رہے ہیں، جیسا کہ MTA مسلم ٹی وی احمدیہ کے نام سے سیٹلائٹ سے 24 گھنٹے نشر ہونے والا چینل ہے، جس پر قادیانی اپنے مذموم کفری عقیدے کی کھلم کھلا تبلیغ کرتے ہیں اور دجل پر مبنی تعلیم کو اسلام احمدیت، یعنی احمدیت ہی اصل اسلام ہے کے نعرے کے ساتھ پیش کرتے ہیں۔ ان کی ویب سائٹ alislamorg.com ہے، اور جہاں دن رات یہی ماکانہ والی آیات اور احادیث، اسی اسلام، ہمارے دین اسلام کو ہی پیش کیا جاتا ہے، لیکن اس کی روایات اور اس کے طور طریقے ان سب کو پس پشت مرزا غلام احمد قادیانی کی طرف ہی منسوب کیا جاتا ہے۔
अक्सर कादियानी अपने घरों में डिश एंटीना भी लगाते हैं, जिनसे मुसलमानों पर ये अपने दजलो फ़रेब की तबाह आज़माई करते हैं और इनको अक्सर तबलीग की नीयत से अपना ये टीवी चैनल दिखाने की कोशिश भी करते हैं। कादियानियों का मशहूर मनारतुल मसीह है, जो कि कादियान इंडिया में है, जिसे मीनारे को ये अपने टीवी चैनल पर मुसलमानों के मुकाबिल में खाना काबा और मस्जिद नबी की जगह दिखाकर इसे मशहूर करते हैं। असल में इन्हीं खराफात में से ये एक खराफत है। ये वो निशानियां हैं जो अमूमन कादियानियों की होती हैं, लेकिन ये भी वाज़ेह करती चलूँ कि अक्सर कादियानी मुसलमानों को धोखा देने के लिए इन निशानियों से हट कर भी आपको नज़र आएंगे। लिहाजा हमें हमेशा अपने ईमान की सलामती की दुआ करनी चाहिए, क्योंकि इस तरह के वाक़यात और मामलात बहुत ज़्यादा हैं जिन पर बात करना तवालिद के सिवा और कुछ नहीं। लिहाजा ज़रूरत इस अमर की है कि मुसलमान हर खराफात और फजूलियात से बालातर होकर दीनी और फलाही सरगर्मियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और इस काम को इतना फैलाएं कि मुसलमानों को इन मुर्तदों के दज्जल से, इनके जाल से फंसने का मौका ही ना मिले। हज़रत फैज़ुल हसन फैज़ साहब फरमाते हैं कि जो शख्स अक़ीदा ख़त्म नबूवत का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकता, वो अपनी माँ बेटी की इज़्ज़त की भी हिफाजत नहीं कर सकता। इसी के साथ ही हमारे आज के 12वें लेक्चर का इख्तिताम हुआ। उम्मीद है कि आप लोग आज के लेक्चर से खूब मुस्तफ़ीज़ हुए होंगे और हम अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करते हैं, अल्लाह ताला हमें दीन फैलाने, दीन बचाने वाला बनाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।